अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे भी अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें और बाकी सब मुसलमानों को भी अपनी दुआओं में ज़रूर शामिल किया करें। तो आज हम बात करेंगे सखी और बख़ील के बारे में। जैसे कि सखी हमें पता है जो अल्लाह ताला की राह में खुले दिल से अपना माल खर्च करता है और लोगों को जतलाता नहीं है, वो सखी होता है। बख़ील वही जो अपना माल जमा करता रहता है और जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ भी खर्च नहीं करता। अगर उसके रिश्तेदारों में या मोहल्ले में या अड़ोस पड़ोस में भी अगर किसी को ज़रूरत है तो उन पर भी माल खर्च नहीं करता, बल्कि कंजूसी से काम लेता है। हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान को अपनी ज़िंदगी के अयाम में 1 दिरहम सदका करना मरने के वक्त 100 दिरहम सदके करने से बेहतर है। यानी कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में 1 दिरहम सदका करते हैं ना, तो वो उससे बहुत बेहतर है कि मरते हुए जब आप बिस्तर मर्ग पर हैं या आपकी हालत ऐसी है कि बस आपको लग रहा है कि अब मैं ज़िंदा नहीं रहूँगा, और उस वक्त अगर आप सदका कर रहे हैं या उस वक्त आप 100 दिरहम भी दिन खैरात निकाल रहे हैं, तो उसका इतना फ़ायदा नहीं है जितना अपनी ज़िंदगी में सेहतमंद होते हुए आप लोग अपने 1 दिरहम भी सदका कर देते हैं। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सखी अल्लाह ताला से करीब है, जन्नत से करीब है, लोगों से करीब है और दोज़ख से दूर है। और बख़ील अल्लाह ताला से दूर है, जन्नत से दूर है और लोगों से भी दूर है और जहन्नम से करीब है। और जाहिल सखी खुदा के नज़दीक इबादत गुजार बख़ील से कहीं बेहतर है। जाहिल सखी क्या है कि एक तो वो बेशक अपने माल खर्च कर रहा है, दूसरों की मदद भी कर रहा हो, लेकिन उनको जतलाता भी हो। ठीक है, एक तो आप मदद कर रहे हैं दूसरों की, फिर आप उसको जतला भी रहे हैं, तो अगले को शर्मिंदा करने वाली बात है। अब अल्लाह ताला भी तो हम चाहे नेक हैं, हम गुनाहगार हैं, हम इतना कुछ करते आ रहे हैं, अपनी बहुत सी गलतियाँ करते हैं, इंसान है ना, तो अल्लाह ताला हमें अपनी इतनी नेमतों से नवाज रहा है। कभी उसने हमें कभी अल्लाह ताला ने हमें जताया कि तुम इतना गुनाह करते हो, मैं फिर भी तुम्हें दिए जा रहा हूँ। मैं तो भी अल्लाह ताला ने तो कभी अपने किसी बंदे पे नहीं जताया कि मैं तुम इतना गुनाहगार हो, ये तुम मेरे हुक्म नहीं मानते और मैं फिर भी तुम्हें दे रहा हूँ। तो इंसान कौन होता है कि अल्लाह ताला नहीं, आप ख़ुद को ये समझे कि इंसान ख़ुद इस काबिल नहीं है कि वो दूसरों की मदद करे। अल्लाह ताला ने उसे ये शर्फ बख्शा है कि उसके हाथ को देने वाला हाथ बनाया है, कि उसे इतनी अल्लाह ताला ने सलाहियत बख्शी है कि वो दूसरों के काम आ सके। और लोग इतरा जाते हैं इस चीज़ पे, जी हम लोग में हमारे पास तो बहुत पैसा है, हम दूसरों की मदद कर रहे हैं, उल्टा उनको जतला भी रहे होते हैं, उनको शर्मिंदा कर रहे होते हैं, उनकी इज़्ज़त नफ्स पर आ जाते हैं। तो ये चीज़ बहुत गलत है। इसी तरीके से एक वाक़या शेयर करूँगी आप लोगों से। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु कहते हैं कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि बनी इसराइल में 3 शख्स थे, एक कोढ़ी, दूसरा गंजा और तीसरा अंधा। अल्लाह ताला ने उनका इम्तिहान लेना चाहा और उनकी तरफ एक फ़रिश्ते को भेजा। फ़रिश्ता सबसे पहले कोढ़ी इंसान के पास आया और पूछा, तुझे सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ पसंद है? उसने कहा कि अच्छा रंग और ख़ूबसूरत जिल्द और इस ऐब का दूर हो जाना जिसके सबब लोग मुझसे नफ़रत करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सुनकर फ़रिश्ते ने उसके जिस्म पर हाथ फेरा और उसका कोढ़ ज़ाइल हो गया, यानी कि उसकी कोढ़ की बीमारी दूर हो गई और उसके जिस्म का रंग निखर गया और जिल्द भी उसकी खुश रंग हो गई। उसके बाद फ़रिश्ते ने कहा, तुझको किस किस्म का माल पसंद है? उसने ऊँट कहा। एक ने ऊँट मतलब इसमें ना, ये जिस हदीस के थ्रू मैं बता रही हूँ उसमें कहा है कि मतलब ये यहाँ पे कंफर्म नहीं है कि उसने ऊँट बोला, ये उस कोढ़ी इंसान ने ऊँट बोला या गाय। तो मतलब उसने ऊँट या गाय की एक की फरमाइश की ना, तो आप ने फरमाया कि उसकी ख्वाहिश के मुताबिक उसको हामला ऊँटनियाँ दे दी जाए। और फ़रिश्ते ने उसको ये दुआ दी कि खुदा तेरे लिए इनमें बरकत अता फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसके बाद फ़रिश्ता गंजे के पास आया और पूछा, तुझको कौन सी चीज़ ज़्यादा पसंद है? उसने कहा कि खूबसूरत बाल और इस ऐब का दूर हो जाना जिसके सबब लोग मुझसे नफ़रत करते हैं, यानी कि गंजापन। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया कि फ़रिश्ते ने उसके सर पर हाथ फेरा और उसका गंजापन ज़ाइल हो गया और खूबसूरत बाल उसे अता किए गए। फिर फ़रिश्ता ने उससे पूछा, तुझको कौन सा माल पसंद है? तो उसने कहा गाय। चुनांचे उसको हामला गाय अता कर दी गई और फ़रिश्ते ने उसको दुआ दी कि खुदा तेरे इस माल में बरकत दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इसके बाद फ़रिश्ता अंधे के पास गया और पूछा, तुझको कौन सी चीज़ बहुत पसंद है? उसने कहा, अल्लाह ताला मेरी बीनाई मुझको वापस कर दे ताकि मैं अपनी आंखों से लोगों को देखूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फ़रिश्ते ने उसकी आंखों पर हाथ फेरा और अल्लाह ताला ने उसकी बीनाई उसको वापस लौटा दी। फिर फ़रिश्ते ने उससे पूछा, किस किस्म का माल तुझको पसंद है? तो उसने कहा बकरियाँ। चुनांचे उसको ज़्यादा बच्चे देने वाली बकरियाँ दे दी गईं। बस इन तीनों के माल में खुदा ने बरकत दी और कोढ़ी और गंजे की ऊँटों और गायों से जंगल भर गए और अंधे की बकरियों के रेवड़ वादियों में नज़र आने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इसके बाद फ़रिश्ता कोढ़ी की सूरत में उस कोढ़ी इंसान के पास पहुंचा और कहा कि मैं एक मस्कीन आदमी हूँ, मैं अपने रास्ते से भटक गया हूँ, मैंने जिस मंजिल पर जाना था मैं वो रास्ता भूल गया हूँ।
مجھے اب اپنے منزل مقصود تک پہنچنا ہے تو خدا کی مہربانی اور تیری مدد سے ہی ہو سکتا ہے، پر میں تجھ سے اس کی ذات کا واسطہ دے کر جس نے تجھ کو اچھا رنگ اور اچھی جلد اور مال دیا ہے ایک اونٹ مانگتا ہوں کہ اس کے ذریعے منزل مقصود تک پہنچ جاؤں۔ کوڑی نے اس کے جواب میں کہا، میرے اوپر بہت سے حقوق ہے، اتنی گنجائش نہیں ہے کہ میں تیری کچھ مدد کر سکوں۔ فرشتے نے اس کے جواب میں کہا کہ میں گویا تجھ کو پہچانتا ہوں، تو وہی کوڑی ہے جس سے لوگ نفرت کرتے تھے اور تو فقیر تھا، خدا نے تجھے مال دیا۔ کوڑی نے کہا، یہ مال مجھ کو نسلاً بعد نسل اپنے خاندان سے یعنی کہ وراثت میں ملا اپنے خاندان سے۔ فرشتے نے کہا، اگر تو جھوٹا ہے تو خدا تجھ کو پھر سے ویسے ہی کر دے جیسا کہ تو پہلے تھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ فرشتہ گنجے کی صورت میں اس گنجے کے پاس آیا اور اس سے بھی وہی کہا جو کوڑی سے کہا تھا۔ اس نے بھی وہی جواب دیا جو کوڑی نے جواب دیا تھا۔ تو فرشتے نے کہا کہ اگر تو جھوٹا ہے تو خدا تجھ کو ویسے ہی کر دے جیسا کہ تو پہلے تھا، یعنی کہ اس گنجے انسان نے بھی وہی جواب دیا کہ میرے پاس اتنی گنجائش نہیں ہے اور میرے پاس اتنا مال نہیں ہے، میں تمہاری مدد نہیں کر سکتا۔ اور پھر فرشتے نے اسے وہی کہا کہ میں تمہیں جانتا ہوں، پہلے تم گنجے تھے اور لوگ تم سے نفرت کرتے تھے۔ تو اس نے بھی آگے سے وہی جواب دیا، نہیں نہیں، اللہ تعالیٰ نے تمہیں مال دیا۔ تو کہتا ہے نہیں نہیں، میرے خاندان کی طرف سے مجھے وراثت میں ملا ہے، اور مطلب اس نے بھی وہی بات کی۔ تو فرشتے نے اس سے کہا کہ اگر تم جھوٹے ہو تو خدا تمہارے ساتھ بھی تمہیں ویسے ہی کر دے جیسے کہ تم پہلے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بعد فرشتہ اندھے کے پاس آیا اور کہا کہ میں ایک مرد مسکین اور مسافر ہوں، میرا سامان سفر جاتا رہا، بس اب منزل مقصود تک پہنچنا ہے، خدا کی عنایت ہے، پھر تیرے سے اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہی ذریعہ بنایا ہے، تو میں تجھ سے اس ذات کا واسطہ دے کر جس نے تجھ کو دوبارہ بینائی بخشی ہے ایک بکری مانگتا ہوں کہ اس کے ذریعے میں اپنا سفر پورا کر لوں۔ اندھے نے یہ سن کر کہا، بے شک میں اندھا تھا اور خدا نے ہی میری بینائی مجھ کو واپس بخشی ہے، تجھ کو جس قدر چاہیے لے جا اور جس قدر تیرا جی چاہے چھوڑ جا۔ قسم ہے خدا کی کہ آج میں تجھ کو تکلیف نہیں دوں گا، کہ مطلب میں تمہیں اس چیز کو واپس کرنے کی جو تو لے کے جائے گا، مطلب تمہارا جتنا دل ہے ان بکریوں میں سے تم لے جاؤ اور جتنا دل ہے تم چھوڑ جاؤ، اور میں تمہیں کبھی تکلیف نہیں دوں گا کہ تم میرا یہ مال مجھے واپس کر دو۔ فرشتے نے یہ سن کر کہا، تو اپنا مال اپنے پاس رکھ، تم لوگوں کا امتحان لیا گیا تھا، اللہ تعالیٰ تجھ سے راضی اور خوش ہوا، اور تیرے ساتھیوں سے اللہ تعالیٰ بہت ناراض ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر ہمیں نوازتا ہے اپنی نعمت سے تو ہم دیکھتے ہیں اڑوس پڑوس میں یا اپنے رشتہ داروں میں کہ کوئی اس قابل نہیں ہے یا اسے ہماری مدد کی ضرورت ہے تو ہمیں مدد کرنی چاہیے، نہ کہ ہم لوگ اس چیز پہ اترا کے بیٹھ جائے جی ہمارا مال ہے ہمیں اور یہ اور وہ، ہم لوگ اس چیز کا شکر ادا نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے۔ اور ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ اگر کبھی کسی کو ہم سے ضرورت پڑتی ہے یا وہ ہمارے پاس آتا ہے، آپ لوگ اس بات کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو دینے کے لیے یا اس کی مدد فرمانے کے لیے آپ کو چنا ہے، کیونکہ رزق دینے والی تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اس میں آپ اور میں کچھ نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے ہی ہر انسان کا رزق طے کر رکھا ہے، جو اس کو ملنا ہے وہ تو مل کے ہی رہے گا، آپ نہ صحیح تو کوئی اور صحیح۔ اللہ تعالیٰ صرف ذریعہ بناتے ہیں آپ لوگوں کو، اور ہم انسان کیا کرتے ہیں، ہم لوگ غرور اور تکبر میں آ کے جی ہمارے پاس تو اتنا پیسہ ہے اور ہم تو یہ کر دیں گے تو ہم وہ کر دیں گے، ہم لوگ تو بڑی چیز ہیں اور یہ وہ، تو یہ چیز بہت بری چیز ہے۔ ہمیں اس چیز سے بچنا چاہیے کہ بے شک رزق، عزت اور ذلت دینے والے بھی اللہ کی ذات ہے اور رزق بھی دینے والی اللہ کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کا رزق لکھ دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں اگر اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل سمجھتے ہیں کہ ہم کسی کی مدد کر سکیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں ذریعہ بناتے ہیں کسی کی مدد کا، تو ہمیں بہت اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں چنا ہے کہ ہم اس انسان کی مدد کریں، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کی عزت نفس کا اور اس کو اتنا خیال رکھیں کہ ہم لوگوں کے سامنے جتلاتے نہ پھریں کہ جی ہم نے اس کی ایسے مدد کی تھی، ہمیں بھی اس چیز کو اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا چاہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس چیز کا اجر دے گا۔ لوگوں سے اجر کی امید مت رکھا کریں کہ اب ہم نے اگلے انسان کے ساتھ ایسا کیا ہے وہ ہمارے ساتھ ویسے نہیں چل رہا۔ آپ لوگ جو بھی کسی کے ساتھ اچھا صلہ کرتے ہیں اس کی امید اللہ تعالیٰ سے لگایا کریں، لوگوں سے نہیں۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔